अल्लाह ताला ने हम दो सना दो बात बेशुमार दूरे पार लोता इलाह नदीना सरूर मकुसीना अहमद मुस्तफा जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की बारगाह में शुफात नजराना तर अकीदत पेश करने के बाद निहायत ही वाजिबुल एहतराम दोस्तों और बुजुर्गों को अल्लाह तआला का बेहद शुक्र है, उसका करम है, उसका फजल है कि जिसने सानू के जुमे वाला दिन नसीब फरमाया अपनी पाक बारगाह आलिया के अंदर आदि तौफीक अता फरमाई सजदा रे तुम्हें तौफीक अता फरमाई दुआ है अल्लाह तआला सदा मिलजुल के बैठना पढ़ना पढ़ाना सुनना सुनाना अपनी पाक बारगाह में भोजन दो फरमाए अल्लाह तआला इस साडे वास्ते जरिया इजाज बनाए अल्लाह तआला दे जितने भी नबी हैं सारे बड़िया का निशाना अता फरमाईया लेकिन जो मुकाम ते शान मेरे अल्लाह ने आका मौला हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तआला ने अता फरमाई वो किसे नु मिली यानी कि अल्लाह तआला ने अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अवल को लेके आदर तक जाहिर को लेके बातन तक हर तरीके के नाम हुजूर ने सलात व सलाम अल्लाह ने अरफा वाला बनाया ऐसी शख्सियत बनाया कि हुजूर ने सलात व सलाम वरगा जा कोई कादो होया तो हुजूर का नाम हुजूर ये हुजूर ने सलात व सलाम की शान है और हुजूर ने सलात व सलाम को शान के मालिक ने के नबूवत का दरवाजा भी अल्लाह तआला ने इन्हें बंद फरमा दिया आपने शान फरमाया करा आत्म नबी ला नबी आबादी के मेरे तो बाद कोई नबी नहीं आना मैं अल्लाह का आपने यानी कि हुजूर ने सलात व सलाम को शान अल्लाह ने अता फरमाया और अल्लाह ताला ने जिस चीज का अभी जिक्र कर जा रहे हैं वो अल्लाह ताला ने अपने महबूब को बहुत ही बड़ा नाम अता फरमाया कि जिसकी मिसाल कोई नहीं और केड़ा इनाम किसी होर को मिलिया ही कोई नहीं यानी कि अल्लाह ताला ने उन्होंने मेराज सारे नबियों को करवाई अल्लाह ने सारे नबियों को मेराज करवाई लेकिन जो जी मेराज अपने महबूब को करवाई उसकी किसे नहीं करवाई अल्लाह ताला ने ये मेराज जड़ी एक खास जड़ी दीदार वाली है ये अपने महबूब को क्यों करवाई एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा सन हुजरे के अंदर तो सहाबा इकराम अर्ज करन लगे एक दूसरे के नाल गला पेकर आकर लगे बाबा क्या शान है हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम ने कि जिनु अल्लाह ताला ने अपना खलील बनाया दूसरे कहन लगे की शान है हजरत मूसा अलैहि सलाम ने जिनु अल्लाह ने खलील बनाया तीसरे कहन लगे की शान है हजरत ईसा अलैहि सलाम ने कि जिनु अल्लाह ताला ने रूह का बनाया और चौथे बोले कहन लगे की शान है आदम अलैहि सलाम ने कि जिनु अल्लाह ताला ने सफील ना बनाया इनले हुई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे आए आगे आपने इरशाद फरमाया कि सहाबा मैं तोड़िया गल्ला क्या सुनता था मैं तोड़िया गल्ला नु बड़ा नोट कीता की पे आपने सो आपने फरमाया कि दिया सुदा जी गल्ला पे काटे था कि आदम अलैहि सलाम की शान है कि अल्लाह ताला ने उन्हें सफील ना बनाया किस अलैहि सलाम की शान है वे उन्होंने अल्लाह ने नूर ना बनाया अरे दूसरों ने सलाम की शान है वे उन्होंने अल्लाह ने कलीम ना बनाया इब्राहिम अलैहि सलाम की शान है वे उन्होंने अल्लाह ताला ने खलील ना बनाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया बेशक तुम सही कह रहे हो लेकिन तुम्हारा मेरे बारे क्या मेरे बारे की क्या है आखिर लगी यार रसूल अल्लाह दसो ना आपने इरशाद फरमाया अला वा अना हबीबुल्लाह आपने इरशाद फरमाया कि ध्यान ना सुनो
ابراہیم علیہ السلام کو نبی نہ بنایا ہے، یہ اسماعیل علیہ السلام کو نبی نہ بنایا ہے، آدم علیہ السلام کو نبی نہ بنایا ہے، عیسیٰ علیہ السلام کو نوح نہ بنایا ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کریم نہ بنایا ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے وہ اپنا حبیب بنایا ہے۔ میں اللہ حبیب اور اللہ تعالیٰ کیڑا حبیب ہوئے اللہ کے پاس کے عام لوکاں ورگیاں یا عام نبیاں ورگیاں معراج عام نبیاں ورگیاں جیلا کس طرح اللہ تعالیٰ وہ کے واسطے خود کے اوپر چلتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جڑی معراج کرائی گئی نا خدا اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک دے وچ ذکر فرمایا، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سبحان اللہ اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فرمایا سبحان اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سبحان اللہ جی اسرا بعبدی اپنے بندے کو مسجد الحرام من المسجد الاقصى لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا پاک ہو ذات جن نے سیر کروائی بعبدی اپنے بندے کو لیلا رات کے تھوڑے جے کلیل حصے دے وچ، کہ لیلا یعنی کہ لیلا مطلب رات، اور رات کو اللہ تعالیٰ نے بڑی فضیلت بڑی شانات اور فرمائیاں نے جگہ جگہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر راتوں کا ذکر فرمایا، جن کو پتہ ہی لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جڑی عبادت ہے اس کا درجہ سب سے زیادہ رات کو رکھی ہے۔ مثلا کہ وہ وضحا واللیل اذا سجا تیری رات کا ذکر، واللیل اذا یغشا تیری رات کا ذکر، ٹھیک ہے جی، یا ایھا المزمل انزل الذکر، ٹھیک ہے، ان وچ بھی اللہ تعالی نے رات کا ذکر ارشاد فرمایا، یعنی کہ پتہ ہے چلیا کہ رات جڑی ہے عبادت دی، عبادت دے نال جڑی ہے عبادت دی وجہ تو رات جڑی ہے ایک افضل ہے، افضل عبادت جڑی ہے وہ رات دی ہے، یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہنا کہ اللہ نے ارشاد فرمایا نہیں نہ، یعنی کہ جڑی ہے وہ نظر نے نا رات دے اوپر ایک قلیل حصے نو شوبیا کر دیا ہے، اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا نہیں من المسجد حرام الى المسجد الاقصى، اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا کہ پاک ہو ذات جن نے سیر کروائی اپنے بندے نو رات دے کچھ حصے دے وچ مسجد الحرام تو لے کے مسجد الاقصى، اللہ تعالی نے اگے ارشاد فرمایا کہ وہ شہر میں کتنا کروائی اون دھرتی تک کروائی کہ جتے چار نو پھیرے میں رحمتوں اور برکتاں رکھیاں، اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا اس بندے نو بندے خاص نو اپنی قدرت دیاں خاص نشانیاں بخائیاں، اور اللہ تعالی نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سنت کے بعد کے بعد توبہ عطا فرمایا کہ توبہ تو سنی تو کرنا، کہ اللہ تعالی نے حضور علیہ السلام کو سلام ہو اپنے دیدار دے نال مشرف فرمایا۔ اج کا جمعہ صرف یہ سمجھا کہ معراج ہے کہ اور عام نبیوں نے معراج کے نبی کریم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج میں فرق کی تھی، اللہ تعالی نے پیارے حبیب خلیل حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو سلام و سلام تعالی نے معراج کیا، آپ نے پتھر دے ٹکڑے تے کھڑا کیتا، وہ پتھر دا ٹکڑا چلنا شروع ہویا جیسے کہ آسمان والا تے بندہ جو جو بلندی تے پہنچے تے دوسریاں دور دور دیاں چیزاں جڑیاں ہیں وہ نظر آندیاں، مگر کہ چھت تے چڑھو کے نار دے مکان دے اندر ویکھنا آسان ہے، اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سلام دے جس وقت تھوڑے کہا گئے نا کہ آپ نے دیکھا ایک بندہ گناہ کر رہا ہے، آپ نے عرض کی تھی یا اللہ کہ بندہ تیرا دل پاوے تیری نعمتوں کا شکر ادا کرنے کی بجائے کہ گناہ کرے، یا اللہ اس کو موت عطا فرما، آپ نے خود واسطے دعا کی اللہ تعالی نے انہوں موت دے دی، تھوڑا جا ہوتے ہوئے آپ نے پھر ایک
गया कि एक बंदा और क्या गुनाह करता है। हजरत इब्राहिम ने सलाम को सलाम ने शर्त लगाया कि या अल्लाह कि मेरे को नहीं बेचा चलता, या अल्लाह इन्हें भी मौत अता करवा, वो भी मर गया। अल्लाह तआला ने शर्त लगाया ऐ इब्राहिम तू मेरे बच्चों वास्ते बदुआवा ना कर, क्यों कि तेरे गुरु आ रहे हैं मेरा करने वास्ते, बंदे मरवाई जा रहे हैं, एक तेरा हबीब आएगा उन्हें सारे बचा लेगा। मेरा हबीब आएगा उन्हें बचाने गुनाह का। अब एक गुनाह जी खुदा की कसम है कि सारी कायनात का बड़े करो कि बंदा अपने अंदर में ध्यान वाले ना अपने गिरेबान के अंदर, अल्लाह तआला की कसम है कि बंदा अपने आप ना रखा नहीं निकाल सकता जो साडे अंदर है। लेकिन ये बावजूद अल्लाह तआला ने साडे अंदर पर्दे पाए हुए हैं।